पुलिस का काम नहीं है कि टेररिस्टों का मुकाबला करे, पुलिस अपने इलाके के लिए जिम्मेवार होती है। SHO होता है अपने थाने का, वहाँ अगर कोई आता है यहाँ तो उससे पूछगछ की जाती है कि तेरे थाने के करीब फलाना हुआ। यहाँ से लोगों को मुख्तलिफ इलाकों से बुला के मरवा के आने के, इससे भी बदतर है। फिर जो लोग आने वाले में जो लोग मारे गए थे वो तो थे जिनको ज़िंदा ले गए थे, वहाँ उठाने के लिए कोई नहीं जा रहा था, और जिस बेइज्जती से उन शहीद मुर्दों को लाया गया था, बिल्कुल एक दूसरे पे यूं रख के पिकअप गाड़ी में एक दूसरे पे रख के, एक दिन की लाश, 2 दिनों की लाशें एक ऊपर तले रख के पहुंचा दी गई है। ज़ियारत के करीब पता नहीं ऐसा क्यों किया गया। ज़ियारत के करीब इलाके से लोगों को बुलाया गया, वहाँ पहले लीवीज़ हुआ करती थी, इलाके का रसालदार कबीला या ज़ेली कबीले का सरबराह होता था, मुख्तलिफ रसालदारों को, लीवीज़ अफसरान सिपाहियों को बुलाया गया और कोई मकसद दिए बगैर उनसे कहा गया फलाने पता नहीं पानी का वो मरकज़ है जो बला है, वहाँ अपनी जाना है। एक मैगज़ीन 2 मैगज़ीन के साथ, एक मैगज़ीन 2 मैगज़ीन के साथ उनको भेजा। उस वक्त भी अभी ज़िंदा हैं वो लोग। बाज़ सिपाहियों ने, बाज़ लोगों ने इनकार किया कि कहाँ हम किधर जा रहे हैं और 1 मैगज़ीन 2 मैगज़ीन से हमने वहाँ करना क्या है। वहाँ भेजा गया, उन पे हमला हुआ। किसने किया, कहाँ से हुआ, बिल्कुल सुबह सवेरे 12 बजे तक उनके पास जो कुछ कारतूस थे, किसी के पास 30, किसी के पास 60, किसी के पास 100 कारतूस ख़त्म हुए। इत्तलात ये हैं कि उन्होंने अपने मुतालिका अफसरान को 12 बजे तक टेलीफोन करते रहे कि भाई हम पे हमला हो रहा है और तादाद लोगों की ज़्यादा है। दिन दिहाड़े कोयटा छावनी से बिल्कुल आधे घंटे के भी फासले पे नहीं है, हमें इमदाद पहुंचाई जाए, रेनफोर्समेंट लाई जाए, या हमारे पास असला पहुंचाया जाए। 12 बजे जब वो मायूस हुए हैं तो उन्होंने अपने घरों को टेलीफोन किए हैं कि हमारी ज़िंदगी को ख़तरा है, हम नेते अगरचे हथियार मातहत में हैं, हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे इसके लिए अब कुछ करें। बहरहाल 5 बजे तक कुछ नहीं हुआ और जो कुछ हुआ, कितने लोग शहीद हुए, कितने लोगों को ज़िंदा ले जाया गया और फिर वहाँ से उनकी मुर्दा बाडियाँ लाई गई। किसी भी ज़िम्मेवार शख्स ने इस ज़िम्मेदारी में ना इस्तीफ़ा दिया है और ना हुकूमत के जो फैसला करने वाले लोग हैं, ना उन्होंने किसी DC को, किसी कमिश्नर को, किसी IG को, किसी ब्रिगेडियर को न मुअत्तल किया है, ना उसे किसी ने पूछा है। इतने इंसानी खून की अर्ज़ानी, इस पे दुनिया में कहीं एक्सीडेंट होता है ट्रेन का, मिनिस्टर इस्तीफ़ा दे देता है। मैं बार बार ये ट्रंप के वाक़े का जिक्र करता हूँ। ट्रंप पे गोली चलाई गई, कान से गोली गुजरी, 12 घंटे में जो औरत इंटेलिजेंस की ज़िम्मेवार थी वो मुस्ताफ़ी हुई कि ये मेरी गैर ज़िम्मेवारी थी कि मैंने या मेरे इदारे ने ऐसा फुल प्रूफ बंदोबस्त क्यों नहीं किया था कि मिस्टर प्रेसिडेंट पे कातिलाना हमला होता। यहाँ 60 लोग या 50 लोग या 40 लोग बुरी तरह कत्ल किए गए, किसी से पूछगछ नहीं हुई। हमारा मुतालिबा है कि वो या इस्तीफ़ा दे या दे शुड बी टर्मिनेटेड फ्रॉम सर्विसेज। जो भी जिम्मेवार है, जिसके पास टेलीफोन आया है, आपका बच्चा है, आपने भेजा है, वो वहाँ से टेलीफोन करता है कि मेरे पास कारतूस नहीं है, आप परवाह नहीं करते। आपके तैयारे किस लिए, आपके हेलीकॉप्टर किस लिए जो हर जगह फिरते रहते हैं, ड्रोन आपके कहाँ थे? बिल्कुल दिन दहाड़े ना कोई जो भी थे जिन्होंने हमला किया है, जो भी थे ना वो जा सकते थे।
آپ کے پاس دنیا جان کی بہترین مشینری ہے، فوج ہے، فلانا ہے، اور پھر یہ ویسے بھی اصولی طور پہ بھی پولیس کا کام نہیں ہے کہ ٹیررسٹوں کا مقابلہ کرے. پولیس اپنے علاقے کے لیے ذمہ وار ہوتی ہے. ایس ایچ او ہوتا ہے اپنے تھانے کا، وہاں اگر کوئی آتا ہے یہاں تو اس سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے کہ تیرے تھانے کے قریب فلانا ہوا. یہاں سے لوگوں کو مختلف علاقوں سے بلا کے مروا کے آنے کے اس سے بھی بدتر ہے. پھر جو لوگ آنے والے میں جو لوگ مارے گئے تھے وہ تو تھے جن کو زندہ لے گئے تھے، وہاں اٹھانے کے لیے کوئی نہیں جا رہا تھا. اور جس بے عزتی سے ان شہید مردوں کو لایا گیا تھا، بالکل ایک دوسرے پہ یوں رکھ کے پک اپ گاڑی میں ایک دوسرے پہ رکھ کے، ایک دن کی لاش، 2 دنوں کی لاشیں ایک اوپر تلے رکھ کے پہنچا دی گئی ہیں. اس بارے میں تحریک تحفظ آئین پاکستان اس واقعے کو، کشمیر کے واقعے کو اتنا آسان نہیں لے گی. کشمیر کے لوگ کیا چاہتے ہیں؟ ایک کمیٹی ہے انہوں نے بنائی ہے، ان کے مطالبات ہیں، انہوں نے آپ سے مذاکرات کیے ہیں، آپ نے مذاکرات کیے ہیں. پھر لوگ جانا چاہتے تھے، علامہ صاحب جانا چاہتے تھے، کوکر بھائی تھے، میں تھا، خاقان عباسی تھے. ہمیں وہاں جانے نہیں دیا گیا، اگرچہ ہم نے پہلے ہی پریس میں کہہ دیا تھا کہ ہم اتنے پاگل نہیں ہیں کہ جا کے لوگوں کو اور غصہ دلائیں، ان کو اور اس کی طرف وہ کریں. ہم ان سے کہیں گے کمیٹی والوں سے آرام سے کہ بھائی یہ اچھی بات ہے کہ آپ سب متفق ہوئے ہیں اپنے مطالبات کے لیے. ان سے بات کرتے، ان کی اس آگ پہ، اس گرمی پہ پانی ڈالتے. ہمیں وہاں جانے نہیں دیا گیا. اب سنا ہے کہ وہاں اور بھی شہادتیں ہوئی ہیں اور انہوں نے فیصلہ کیا، تفصیل میں بعض لوگ مجھے زیادہ جانتے ہیں وہ بولیں گے، فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنا یہ جاری رکھنا ہے. کیسے ہوگا؟ آپ لوگوں پہ چڑھ دوڑیں گے. ہم نہ پاکستان کے مخالف ہیں، نہ پاکستان کو ہم ایسا وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور ہم سے زیادہ مالک ہے. یہ جو اپنے آپ کو مالک سمجھتے ہیں یہ انگریزوں کے سپاہی تھے، یہ انگریزوں کی فوجوں میں تھے، یہ انگریزوں کی پولیس میں تھے. ہم غریب لوگ، ہم پشتون، بلوچ، ہم سندھی، ہم اس وطن کی آزادی کے لیے انگریزوں کے خلاف لڑے. فلانا ہوا، پھر پاکستان بنا. پنجاب کی جو سوچ تھی، معافی چاہتا ہوں، پنجاب ہمارا بڑا بھائی ہے، طاقت کا وہاں ہے، مرکز ہے. وہاں جو پہلے سوچ تھی یہاں کوئی آئین نہیں بننے دے رہے تھے، ابھی تک اسی سوچ پہ لوگ قائم ہیں کہ یہاں نہ آئین ہوگا، نہ یہاں جمہوریت ہوگی، نہ یہاں انسانیت کا قانون ہوگا. بس جو میرے کہا اس میں مانا ہوگا، ورنہ میں آپ کو گولیاں ماروں گا. باجوڑ سے لے کر خیبر تک سینکڑوں لوگ مارے جا چکے ہیں، بالکل نہ کردہ گناہوں کی پاداش میں. یہ حالات اس کا تقاضا کرتی ہے کہ پاکستان کے سارے عوام اپنے ملک کے بچاؤ کے لیے، اپنے ملک میں ایک ایسے نظام کے قیام کے لیے جہاں ایک آئین ہو، جہاں حکومت ہو، جہاں انصاف ہو، اس کے لیے اٹھ کھڑے ہوں. تحریک تحفظ آئین پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے. ہم پاکستانی ہیں اور ہر ایک آدمی سے زیادہ پاکستانی ہے. ہمیں ایسا پاکستان چاہیے جہاں پاکستان 70 سال 75 سال کی عمر کا ملک ہے. یہاں جو لوگ بستے ہیں ان کی جو مدر وطن ہے وہ ہزاروں سال سے ان کے قبضے میں ہے. سندھی کا مدر وطن ہے، پنجابی کا مدر وطن ہے، سرائکی کا مدر وطن ہے، بلوچ کا مدر وطن ہے، پشتون کا مدر وطن ہے. یہ ان کی آباء و اجداد کی ہزاروں سال سے یہ وطن ہے. اس کو نہ چھیڑیں. ہمیں نہ کسی سے خیرات چاہیے، نہ کسی سے زکوٰۃ چاہیے. پاکستان ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے. یہ بہترین قیامت تک چل سکتا ہے. نہ کوئی بلوچ بغاوت کرے گا، نہ کوئی سندھی بغاوت کرے گا، نہ کوئی پنجابی بغاوت کرے گا، نہ کوئی کشمیری بغاوت کرے گا، بشرطے کہ آپ ان سے کہیں کہ کشمیر کشمیریوں کا ہے. بلوچستان کے بلوچوں، بلوچستان آپ کا ہے. بلوچستان کے جو پشتون ہے بھائی، یہ وطن آپ کا ہے. خیبر سے لے کر پشتونخوا تک پشتون جو بستا ہے، جو بھی زبان بولتا ہے، جہاں کا رہنے والا ہے، ان سے آپ یہ کہیں کہ اللہ پاک نے جو مدر وطن میں آپ کی نعمتیں پیدا کی ہیں اس پہ پہلا آئینی گارنٹی شدہ آپ کا ہے. یہ پاکستان بہترین ملک بن جائے گا. اور اگر آپ ہمارے پاکستان بنا، اس کو فیڈریشن بنانے کے لیے مجموعی طور پر بنگالی، سندھی، پنجابی، پشتون، ہمیں ہزاروں سال جیل دی گئی کہ آپ کیوں 1 یونٹ کی مخالفت کرتے ہیں.
खुदा बख्शे मरहूम मुजिंजो साहब को इस बुनियाद पे जिरगे में 14 साल जेल की तैयारी की गई कि आपने एक दुकान से ख़रीदारी की है, उस नोट पे लिखा है कि 1 यूनिट मुर्दाबाद। गुल खान नसीर को एक जिरगे के सामने पेश किया गया कि जब मुजिंजो साहब को सज़ा हो रही थी तो आपके माथे पे शिकने नज़र आई। 14 साल जेल, ये सब हमने बर्दाश्त किया और सब इस पे मुतफ़िक हुए कि फेडरल निज़ाम इस मुल्क को चला सकता है, जिसमें फ़लाने महकमे मरकज़ के पास होंगे और अवाम खुद मुख्तार होंगे। ये पाकिस्तान बिल्कुल हम गारंटी हम सब कहते हैं, बलूच भी बैठे हैं, सिंधी भी बैठे हैं, पश्तून भी बैठे हैं, पंजाब के लोग भी बैठे हैं, कश्मीरी भी होंगे। हम आपको यकीन दिलाते हैं ये पाकिस्तान हम आपके साथ क़यामत तक चलाने के लिए तैयार है। ग़ुलामों की तरह बालादस्ती में रहना, वैसे भी कुरान करीम ग़ुलामी को बंदगी कहता है। कुरान करीम ग़ुलामी को बंदगी कहता है। बंदे हम अल्लाह के हैं, किसी और की बंदगी नहीं हो सकती। मेहरबानी करें, वो जो इक़्तिदार के मालिक हैं उनसे कहें मेहरबानी खुदा के लिए, आप जो बात कहते हैं कि जी 1000 आदमी मार दो कोई मसला नहीं, ऐसा नहीं है। कुरान करीम एक आदमी के नाजायज़ मौत को इंसानियत की मौत करार देता है। आप हज़ारों लोग मेहरबानी से नहीं चलेगा। दुनिया में जालिम और मजलूम की लड़ाई में आप देखें कितनी लोग मारे गए लेकिन मजलूम जीता है। आए पाकिस्तान को चलाएं तरीके से। पाकिस्तान की फ़ौज होनी चाहिए, दुनिया की अफवाज हैं, पाकिस्तान की फ़ौज होगी, दुनिया की बेहतरीन इदारे हमारी एजेंसियाँ होंगी, सब कुछ होगा, लेकिन वो उसी फ्रेम में रहेंगे जिस तरह दुनिया की रहती हैं। पाकिस्तान का एक आइन है जो मातल है, आप लोगों को मजबूर कर रहे हैं। अब भी बड़ी मुश्किल से हम लोगों को राज़ी कर रहे हैं कि यार तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, वो कहता है आइन गया, नए आइन का मुतालबा करें, नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट। ये बहरान मज़ीद शदीद हो जाएगा। मेहरबानी करें, जो कुछ हुआ है गलत हुआ है, इस पे बैठें, आए हम सब दिल पे हाथ रख के इस गरीब आवाम पे जो महंगाई जुल्म उसकी अलिमों का कौन है, इंसान हर निज़ाम में गुजारा कर सकता है, जुल्म के निज़ाम में गुजारा नहीं कर सकता। आए पाकिस्तान को एक बेहतरीन जमहूरी मुल्क के तौर पे चलाएं, उसके लिए हमारी आपको किसी को अनकंडीशनल सपोर्ट, और अगर आप नहीं करेंगे मजबूर हैं हमने जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करनी है। इस बारे में अगर खुदा न खास्ता किसी को लोगों को मारने का शौक़ है तो उसमें कुछ हम भी शामिल हो जाएंगे।